तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 58। जी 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 आप पढ़ेंगे पहला सवाल। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम फ़क़लीलन मा युमिनून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम फ़क़लीलन मा युमिनून। वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुन लिमा मअहुम वकानू मिन क़ब्ल यस्तफ्तिहून अलल लज़ीना कफ़रू फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफ़रू बिल्हक़् फलम्मा जाअहुम वलम्मा जाअहुम किताबुम फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफ़रू बिही फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफ़रू बिही फलअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन। बि'स मा इश्तरौ बिही अन्फुसहुम अन यकफुरू बि'स मा इश्तरौ बिही अन्फुसहुम अन यकफुरू बिमा أنزل الله بغيا أن ينزل الله بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من قبل بس من فضل. سؤال نمبر 2. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا واخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فما كان جواب قومه إلا إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت قدرناها من الغابرين. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم
مطرا فساء مطر المنذرين إن في قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. صدق الله. جيد.